बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज का जो नुस्खा है ये यूरिक एसिड के बारे में है। यूरिक एसिड का जो मसला है ये आजकल बहुत ज़्यादा देखने में आ रहा है। तकरीबन हर बंदा एक यूरिक एसिड का शिकार नजर आता है। तो नाज़रीन, आज मैं आपको बताऊंगा यूरिक एसिड क्या चीज़ है, क्या ये हर इंसान में पाया जाता है, और पाया जाता है तो ये किस वजह से पाया जाता है, ये सारी तफसील जो है आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। आपसे रिक्वेस्ट है आपने ये वीडियो मुकम्मल देखनी है, आखिर तक देखेंगे तो आपको इसका एक बेहतरीन मुजरब आसान सा नुस्खा बताऊंगा जिसके इस्तेमाल से इंशाल्लाह यूरिक एसिड जो है ये कम हो जाएगा। और यूरिक एसिड की वजह से जोड़ों में दर्द पैदा हो जाती हैं, घुटनों में दर्द पैदा हो जाता है, तो इंशाल्लाह ये भी खत्म हो जाएंगे। तो नाज़रीन, यूरिक एसिड जो है ये ऑलरेडी हर इंसान में मौजूद होता है, एक मुनासिब मिकदार में पाया जाता है। और जब इसकी मिकदार बढ़ जाती है उस वक्त ये क्रिस्टल की सूरत बनकर जोड़ों में जाकर रुक जाता है, जिसकी वजह से जोड़ों में दर्द शुरू हो जाता है। खास तौर पर घुटनों में या अंगूठे के जो पाँव के अंगूठे होते हैं, पाँव के अंगूठों में जो है दर्द शुरू हो जाता है। ये छोटे छोटे जोड़ जो है ये दर्द करने लग जाते हैं। तो ये यूरिक एसिड के रुकने की वजह से होता है। अब यूरिक एसिड है क्या चीज़? यूरिक एसिड जो है ये एक तेजाबी मादा है जो कि पानी में हाल पजीर होता है। अगर आप पानी कम इस्तेमाल करते हैं तो इसका मतलब है यूरिक एसिड की मिकदार जो है वो आप जिस्म में जो है वो बढ़ रही है। जो गुर्दे होते हैं, गुर्दों का काम ये होता है कि यूरिक एसिड को फिल्टर करके जो है ये बाहर फेंकना, मतलब कि खारिज करना। अब यूरिक एसिड जो है वो खारिज नहीं हो रहा। क्यों खारिज नहीं हो रहा? क्योंकि आप पानी कम पी रहे हैं। जब पानी कम पिएंगे तो ये पानी में हाल पजीर होता है, तो पानी कम पीने की वजह से ये पानी में हाल पजीर नहीं होगा, ना पानी में ये हाल होगा, ना ही ये बाहर खारिज होगा। अब क्या होगा, ये जोड़ों में रुकना शुरू कर देगा। जोड़ों में रुकेगा, घुटनों में रुकेगा, एड़ों में रुकेगा। तो मतलब के पाँव के जो अंगूठा होता है खास तौर पर यहाँ पे दर्द शुरू हो जाता है, सूजन महसूस होती है, जोड़ों में हरारत पैदा हो जाती है, और ऐसे महसूस होता है कि जोड़ों में से आग निकली है, हरारत पैदा हो गई है। नाज़रीन, ये जो यूरिक एसिड होता है ये जोड़ों में हरारत ही पैदा करता है, सूजन पैदा करता है, दर्द पैदा करता है। अब ये यूरिक एसिड जो है ये जिस्म में कैसे बनता है, किस चीज से बनता है, कौन सी चीजें हम इस्तेमाल करते हैं जो बनता है, ये हमारे जिस्म में ऑटोमेटिक बनता रहता है और खारिज भी होता रहता है। ऐसी ग़िज़ाएं जो प्योरीन बनाती हैं, प्योरीन बनाने वाली ग़िज़ाएं जो कि जिस्म में जाकर यूरिक एसिड पैदा करती हैं, उनके इस्तेमाल से जो है यूरिक एसिड पैदा होता है। अब प्योरीन बनाने वाली कौन सी ग़िज़ा है? मिसाल के तौर पर खट्टी अशिया का इस्तेमाल, दही, लस्सी, चटनी, अचार या कोई भी खट्टी चीज़ आप इस्तेमाल करते हैं तो ये जिस्म में जाकर प्योरीन बनाती है और प्योरीन फिर जो है ये यूरिक एसिड पैदा करती है। उसके अलावा सब्ज पत्तों वाली सब्जियां जो होती हैं, मिसाल के तौर पर मटर या मतलब कि जो साग, पालक, मेथरा वगैरह, या मतलब कि ऐसा कि जो सब्ज मतलब के पत्तों वाली या सब्ज बीज वाली चीज़ें हैं तो ये भी प्योरीन पैदा करती हैं। उसके अलावा बड़ा गोश्त, चावल, दालें, ये चीज़ें जो है ये यूरिक एसिड पैदा करने का सबब है। तो आप अगर हम लाजमी होता है, आप नहीं हम भी खाते हैं, सारी दुनिया खाती है, ये चीज़ें रोज़मर्रा के इस्तेमाल की चीज़ें हैं, हम खाते हैं। मगर इसके साथ साथ आपको चाहिए आप पानी ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। जिसको यूरिक एसिड का मसला बन जाता है उसको चाहिए वो ये ग़िज़ाएं जो मैंने आपको बताई है प्योरीन बनाने वाली, ये कम इस्तेमाल करें। कर सकता है इस्तेमाल, कोई ऐसा मसला नहीं है। इसके साथ साथ जो है वो पानी की मिकदार ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। पानी जहाँ पे 2 गिलास पीता है तो 8 गिलास पिए, 8 गिलास पीता है तो 16 गिलास पिए। मतलब जितना पानी पिएगा पेशाब जितना खारिज होगा, और ये यूरिक एसिड जो है ये पानी में हाल होकर जो है पेशाब के रास्ते खारिज होता रहेगा। अगर आप पानी कम पिएंगे और ये ग़िज़ाएं ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे तो क्या होगा, फिर यूरिक एसिड जो है ये पानी में हाल पजीर होता है तो ये हाल नहीं होगा और ये जोड़ों में जाकर रुकना शुरू कर देगा, क्रिस्टल बनकर रुक जाएगा, जिसकी वजह से जोड़ों में सूजन पैदा हो जाती है, सोजिश पैदा हो जाती है, दर्द पैदा हो जाता है, और ऐसे महसूस होता है कि जोड़ों में से हरारत पैदा हो रही है, आग निकल रही है और ये जोड़ जो है ये गर्म हो जाती है। अब इसके लिए कुछ आपको एहतियाती तदबीर भी करनी चाहिए। एहतियाती तदबीर आपको क्या करनी है? एक तो जो बंदा वर्जिश नहीं करता, वॉक नहीं करता, मतलब कि काम नहीं करता, आराम प्रस्त नहीं करता है, ये ऑफिस में काम करते हैं, बिजनेस में काम करते हैं, ऐसा काम करते हैं जो आप सारा दिन बैठे रहते हैं, बैठने की वजह से भी यूरिक एसिड का मसला बन जाता है। गुर्दों की बीमारियां पैदा हो जाएं, मतलब कि पथरी है गुर्दे में, सोजिश है, गदूद है, तो भी ये मसला बन सकता है। उसके अलावा एंटीबायोटिक का ज़्यादा इस्तेमाल करना, जिनसी ताकत वाली अद्वियात का इस्तेमाल करना, अंग्रेजी अद्वियात जो हैं ये खास तौर पर ये
اپنے جو گولیاں ہوتی ہیں خاص طور پر انجیکشن جو ہوتے ہیں یہ چیزیں جو ہیں یہ اینٹی بائیوٹک جو ہیں اینٹی بائیوٹک کا استعمال کرنا اور جنسی طاقت والی ادویات کا استعمال کرنا شوگر کی گولی استعمال کرنا یا مطلب کہ کوئی بھی اس طرح کی جو زرخان کی گولیاں یا مطلب کہ اس طرح کی چیزیں جو آپ استعمال کرتے ہیں تو ان کے استعمال سے یورک ایسڈ پیدا ہو جاتا ہے۔ اب یورک ایسڈ کو ختم کرنے کے لیے ایک تو آپ کو تھوڑی بہت واک لازمی کرنی چاہیے، ورزش کرنی چاہیے، چھوٹی موٹی ایکسرسائز کرنی چاہیے۔ اس کے علاوہ جو غذائیں میں نے آپ کو بتائی خاص طور پر کھٹی اشیاء کا استعمال، گوشت، چاول، انڈا وغیرہ، دالیں خاص طور پر ان سے بھی آپ کو جو ہے اوائڈ کرنا چاہیے، کم مقدار میں استعمال کریں، تھوڑا کھایا کریں، سبزیاں زیادہ سے زیادہ استعمال کریں، کچی سبزیاں آپ استعمال کر سکتے ہیں، سبزیوں کی ترکاری بنا کر آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ تو یہ چیزیں آپ استعمال کریں، ان چیزوں سے آپ پرہیز کریں جو چیزیں آپ کو روکی گئی ہیں جن کی وجہ سے پیورین بنتا ہے اور پیورین پھر آگے یورک ایسڈ پیدا کرتا ہے، تو ان چیزوں سے بھی پرہیز کریں اور واک بھی کریں، ایکسرسائز بھی کریں۔ ساتھ میں یہ نسخہ آپ استعمال کریں گے تو آپ کے جوڑوں میں جو درد ہو رہا ہے، یورک ایسڈ جو رک گیا ہے، جو سوجن پیدا ہو گئی ہے، سوزش پیدا ہو گئی ہے، جوڑوں سے حرارت پیدا ہوتی ہے، تو انشاءاللہ اس نسخے کے استعمال سے ٹھیک ہو جائے گی۔ بہت ہی زبردست گھریلو نسخہ ہے جو میں آپ کو بتاؤں گا، انشاءاللہ اس کے استعمال سے یورک ایسڈ کا مسئلہ جو ہے یہ ٹھیک ہو جائے گا۔ تو ناظرین نسخے کی طرف چلتے ہیں، مگر اس سے پہلے میں آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کروں گا، آپ ہمارا چینل سبسکرائب لازمی کر دیں اور ساتھ میں بیل آئکن کے آل نوٹیفیکیشن میں کلک کریں گے تو ہر ویڈیو بار وقت آپ کو ملتی رہے گی، اور اگر ہماری ویڈیو آپ کو پسند ہے تو ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی لازمی کر دیں۔ تو ناظرین نسخے کی طرف چلتے ہیں، نسخے کے اجزاء نوٹ کر لیں۔ سبز الائچی 6 عدد، سبز پودینہ یہ آپ نے سبز لینا ہے، تازہ اس کے آپ نے پتے لینے ہیں، 15 عدد آپ نے اس کے پتے لینے ہیں، اور سونف جو ہے یہ آپ نے 1 چمچ لینا ہے، اور ادرک، تازہ ادرک جو ہے خشک ادرک نہیں لینی، تازہ ادرک آپ نے یہ صرف آپ نے 1 تولہ لینا ہے۔ اب آپ نے اس کو بنانا کیسے ہے، بنانے کا طریقہ میں آپ کو بتا دوں۔ آپ نے کیا کرنا ہے، 8 گلاس پانی جو ہے یہ کسی برتن میں ڈالنا ہے اور یہ ساری چیزیں آپ نے اس میں شامل کر لینی ہے اور اس کو ابالنا ہے۔ جتنا یہ ابلے گا اتنا ہی اس کا فائدہ ہوگا۔ کم از کم جو 6 گلاس باقی رہ جائے اس وقت آپ نے اس کو اتارنا ہے، اتار کر آپ نے اس کو ٹھنڈا کر دینا ہے، اور ٹھنڈا ہونے کے بعد آپ نے اس کو جو ہے اس کی بوتل آپ نے بھر لینی ہے، بوتل بھر کر آپ نے اس کو محفوظ کر لینا ہے۔ طریقہ استعمال اس کا بہت آسان ہے، 1 کپ آپ نے استعمال کرنا ہے، صبح دوپہر شام 3 ٹائم آپ نے 1 کپ پینا ہے۔ اب چمچوں کے حساب سے نہیں پینا کیونکہ یہ کہوا ہے، کوئی سیرپ نہیں ہے، کوئی مطلب کہ پھکی ہم نے نہیں بنائی ہے، یہ کہوا بنایا ہے۔ تو یہ آپ نے اس کو فریش آپ نے لینا ہے، ہلکا سا اس کو گرم کرنا ہے اور اس کے بعد آپ نے اس کی چسکیاں مار کے پی لینا ہے۔ صبح دوپہر شام 3 ٹائم آپ استعمال کریں گے، انشاءاللہ مکمل آرام کے لیے آپ نے مسلسل 1 مہینہ اس کو استعمال کرنا ہے۔ بہت ہی زبردست نسخہ ہے، ایک تو ذائقے کا ذائقہ بھی ہے اور اس کی وجہ سے ہاضمہ بھی ٹھیک ہوگا، جوڑوں کا درد بھی ٹھیک ہوگا، معدہ جگر بھی ٹھیک ہوگا اور گردوں کو بھی فائدہ کرے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو پیشاب ہو رہا ہے، پیشاب بھی جو ہے آپ کا خارج ہوگا، پیشاب کے ساتھ ساتھ یورک کا جو ہے یہ بھی خارج ہوتا رہے گا۔ پانی زیادہ سے زیادہ استعمال کریں، اور یہ جو چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں، کھٹی اشیاء، گوشت، چاول، دالیں وغیرہ، ان چیزوں سے بھی آپ نے پرہیز کرنا، تو انشاءاللہ یورک ایسڈ کا مسئلہ جو ہے یہ ختم ہو جائے گا۔ ناظرین استعمال کریں، بہت ہی آسان نسخہ ہے، ہربل نسخہ ہے، دیسی کہوا میں نے آپ کو بتایا اس کا یورک ایسڈ ختم کرنے کے لیے، تو انشاءاللہ آپ کو اس کا فائدہ ہوگا۔ اس کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔